अस्सलाम वालेकुम क्लास 7। आज हम नज़्म बारिश का पहला ख़तरा के अल्फाज मायने, मरकज़ी ख़्याल और दीगर मशक़ी काम करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम करते हैं अल्फाज मायने। सही अल्फाज देखिए और फ़रहंग पेज नंबर 181 पर इसके अल्फाज मायने दिए हुए हैं। आपने यहाँ से अल्फाज मायने करने हैं। पहला लफ्ज़ है आपका घनघोर। घनघोर, घनघोर के मायने हैं गहरा, खौफनाक। ठीक है, लफ्ज़ी मायने इसके घनघोर के गहरा और खौफनाक। फिर है बसात। बसात माने हौसला, हैसियत। फिर है फ़याज़। फ़याज़ के माने बड़ा, सकी, दरिया दिल। फिर है हच्चर मच्चर, बहाना, टाल मटोल। फिर है जोगा, काबिल, लायक, दिलावर, बहादुर, बाहिम्मत। जवाद, सकी, बेबिदात, बेहैसियत। हलावत, हलावत, मिठास, शीरीनी। हमियत, गैरत, शर्म, ललकार, सख्त आवाज़ में, सख्त आवाज़। निहाल, खुशहाल, खुश व खुर्रम। और ललकार के मायने ख़बरदार करना भी होता है। इससे पहले वाले लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था। एक दफ़ा मैंने और रिपीट कर दिए हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से ये अल्फाज मैंने समझ में आ जाए। अच्छा, अब हमने क्या करना है, मरकज़ी ख़्याल। मरकज़ी ख़्याल मैंने बोर्ड पे लिख दिया है, आप उसको लिखते जाइए और मैं साथ साथ बोलती जाती हूँ ताकि आपको आसानी हो जाए। लिखना शुरू करिए, हेडिंग दीजिए मरकज़ी ख़्याल। अब तो कॉपियाँ आपकी चेक होकर आ भी गई होंगी। जिन बच्चों ने चेक करने दी थी उनकी आ गई हैं, जिन्होंने नहीं दी हैं तो उनके पास तो कॉपियाँ वैसे ही मौजूद हैं, लिहाजा अपने काम का आगाज़ करें। सबसे पहले आपने यकीन नज़्म बारिश का पहला ख़तरा का टाइटल पेज बनाया होगा। ठीक है, और इसके बाद फिर आप जो है वो मशक़ी काम जो है इसका वो करेंगे। सबसे पहले अल्फाज मायने और फिर मरकज़ी ख़्याल। जी लिखिए मरकज़ी ख़्याल। मंदरजा बाला नज़्म में, मंदरजा बाला नज़्म में शायर ने, मंदरजा बाला नज़्म में शायर ने बारिश के पहले ख़तरे को, मंदरजा बाला नज़्म में शायर ने बारिश के पहले ख़तरे को मरकज़ियत दी है और बारिश का पहले ख़तरे को मरकज़ियत दी है कि बारिश के पहले ख़तरे को हिम्मत करके बरसना होता है। बारिश के पहले ख़तरे को हिम्मत करके बरसना होता है। यहाँ मैंने गलती से बारिश का लिख दिया, बल्कि बारिश के होगा। बारिश के पहले ख़तरे को हिम्मत करके बरसना होता है। और जब बारिश का पहला ख़तरा, और जब बारिश का पहला ख़तरा जैसे ही अपनी हिम्मत से बरस पड़ता है, और जब बारिश का पहला ख़तरा जैसे ही अपनी हिम्मत से बरस पड़ता है तो दूसरे ख़तरे भी उसकी हिम्मत से फ़ायदा उठाकर बरस पड़ते हैं और ख़तरे ही मौज बनकर अपनी ताकत का मुज़ाहरा करते हैं, और ख़तरे ही मौज बनकर अपनी ताकत का मुज़ाहरा करते हैं। ये तो था मरकज़ी ख़्याल नज़्म बारिश का पहला ख़तरा। ठीक है, अब मैं आपको ये बता दूं कि इस नज़्म में जो शायर ने मरकज़ियत दी है वो इस बात को दी है कि कौम के अफराद, ठीक है, एक फ़र्द की जो है ना वो की ताकत नहीं रहती, लेकिन मगर एक फ़र्द को हिम्मत करनी पड़ती है किसी भी काम का आगाज़ करने के लिए, चाहे वो बारिश का पहला ख़तरा ही क्यों ना हो। तो उसकी मिसाल किसी एक फ़र्द की, जो कौम का कोई एक फ़र्द कोई अच्छा काम करता है तो फिर उसको देखकर दूसरे अफराद भी हिम्मत करके अच्छे काम करते हैं। ठीक है, और फिर क्या होता है, जब सब मिल जाते हैं, जब उनके अंदर एक ताकत आ जाती है, ठीक है, क्यों कि वो एक ताकत बन जाते हैं। मसल मशहूर है, एक अकेला दो 11। एक की क़ुव्वत इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन अगर बाहम सब मिल जाएं, आपस में मिलकर किसी बुराई का मुकाबला करें तो क्या होता है, वो बुराई भी ख़त्म हो जाती है।
ٹھیک ہے، اور ان کی طاقت میں جو ہے نا اضافہ ہو جاتا ہے، یا دوسری اقوام یا دوسرے لوگ اس سے پھر ڈرتے ہیں۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو اصل میں جو شاعر نے بات بیان کی ہے وہ بارش کا خطرے کی ایک مثال دی ہے کہ جب بارش نہیں پڑتی، گھن گھور گھٹار آ جاتی ہیں، بادل چاروں طرف سے گھر گھر کے آ جاتے ہیں، لیکن بارش نہیں ہوتی، اور پھر ایک دم سے کیا ہوتا ہے تو پہلے کسی ایک کو ہمت کرنی پڑتی ہے، چاہے وہ بارش کا کوئی پہلا خطرہ ہو یا کوئی فرد ہو، ٹھیک ہے نا۔ جب تک ہم میں سے کوئی کسی برائی کے خلاف اٹھے گا نہیں، جرأت نہیں کرے گا، تو دوسرے لوگ بھی جو ہے نا وہ ڈرے سہمے رہیں گے، ہے نا، اور پھر وہ برائی کیا ہوگی کہ وہ ہمارے گھر تک پہنچ جائے گی۔ تو اگر کوئی ایک فرد کسی برائی کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور دوسرے لوگ بھی اس کو ساتھ دیتے ہیں، تو اس برائی کو وہ جڑ سے ختم کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ مل کر انہوں نے قوت کا مظاہرہ کیا ہوتا ہے۔ تو یہاں جو شاعر نے بات بیان کی ہے اس پوری نظم میں، بارش کا پہلا خطرہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی ایک کو ہمت کرنی پڑتی ہے۔ جب کوئی ایک ہمت دکھا دیتا ہے تو پھر دوسرے اس کی ہمت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کام کو مزید آگے بڑھاتے ہیں، ہے نا۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا، جب بارش نہیں ہو رہی ہوتی، بادل گھیر کے آ جاتے ہیں اور بالکل یوں لگتا ہے کہ اب بارش ہوئی، لیکن ہوتا کیا ہے کہ بارش کے خطرے میں سے کوئی ایک بھی پہل نہیں کرتا۔ جب کوئی ایک پہل کر دیتا ہے، دوسرے خطرے برسنے لگ جاتے ہیں اور پھر بارش ہو جاتی ہے، اور جب پوری کھل کے برسات ہوتی ہے تو جل تھل ہو جاتا ہے، اور کھیت جو ہیں وہ سیراب ہو جاتے ہیں پانی سے، ٹھیک ہے، زمین کی جو گرمی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، صحیح ہے نا۔ تو یہ تو پوری جب تشریح کریں گے تو ہم ظاہر سی باتیں پورا ہم کر جائیں گے، مرکزی خیال میں نے آپ کو لکھوایا ہے، لیکن بتانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اس نظم میں شاعر نے یہ بات بتائی ہے کہ ہمیں جو ہے نا، دیکھیے اس نظم کا جو آخری شعر ہے، ٹھیک ہے، کہ خطروں ہی سے ہوگی نہر جاری، ایک یہ والا مصرع اور ایک یہ والا مصرع، اے صاحب و قوم کی خبر لو، خطروں کا سا اتفاق کر لو، خطروں کا سا اتفاق کر لو۔ اتفاق یعنی آپس میں مل جل کے رہنا، ٹھیک ہے۔ اگر کسی گھر میں بھی بہن بھائی مل کے رہتے ہیں تو وہ گھر مثالی ہوتا ہے، اور کسی قوم کے افراد مل جل کے رہتے ہیں تو پھر قوموں کو شکست نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے۔ تو شاعر اسماعیل میٹھی نے اپنی نظم میں بہت ہی پیاری بات، بہت ہی پیارا نقطہ بیان کیا ہے، اور اس کو انہوں نے کیسے پیش کیا ہے، انہوں نے بارش کے پہلے خطرہ کو اہمیت دی ہے، صحیح، اس کی مثال نے بارش کے پہلے خطرے سے دی ہے، اس طرح پہلا خطرہ برستا ہے اور پھر اس کے بعد بارش کھل کے برس جاتی ہے، وہ سارے خطرے جو ہے وہ برسنے لگتے ہیں، اور جو ہے ہر طرف پانی ہی پانی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو مرکزی خیال سمجھ میں آ گیا ہوگا، آپ نے لکھ بھی لیا۔ اب ہم باقی مشقی کام کرتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف۔ سوال نمبر 2 میں بچوں جملے بنانے ہیں، درج ذیل محاورے اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ جی پر کھیل جانا، جی پر کھیل جانا کیا معنی ہے؟ یعنی اپنی زندگی پر کھیل جانا، اپنی زندگی کو قربان کر دینا، ٹھیک ہے، اپنی زندگی کی بازی لگا دینا۔ دوسرا ہے تولی کھڑی ہونا۔ تولی کھڑی ہونا مقصد کوئی جو ہے وہ پورے جذبے کے ساتھ، پوری ہمت کے ساتھ، ٹھیک ہے، وہ ایک تو ہم اس کو اس معنی میں بھی لیتے ہیں، تولی کھڑی ہونا یعنی کہ کوئی لڑنے کے لیے تیار ہے، پوری طرح تیار ہو کر سامنے آ جانا، ٹھیک ہے، تولی کھڑی ہونا۔ پھر ہے پانی پھیر دینا۔ پانی پھیر دینا کسی مطلب اس کو تہس نہس کر دینا، برباد کر دینا کسی چیز کو۔ پھر ہے رگ حمیت۔ رگ حمیت یعنی کہ شرم، غیرت، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں رگ حمیت کا پھڑکنا، کسی کی غیرت جو ہے وہ جاگنا، ٹھیک ہے، کسی کی غیرت کا جاگنا۔ اب ہم اس کے جملے بناتے ہیں۔ جی پر کھیل جانا، جی بنائیے، آپ بھی بنائیے، آپ بھی سوچیے، میں بھی بتا رہی ہوں۔ جی پر کھیل جانا، ہمارے فوجی جوان اپنے جی پر کھیل کر اپنے ملک کی حفاظت کرتے ہیں۔ یا آپ اس دوست کا نام لے سکتے ہیں کہ احمد نے اپنے جی پر کھیل کر اپنی بہن کی جان بچائی، یا اپنے پڑوسی کی جان بچائی، آپ اس طریقے سے جملہ بنا سکتے ہیں۔
फिर है तुली खड़ी होना। तुली खड़ी होना, बिल्कुल तैयार होकर खड़े होना। ठीक है, रज़िया तो लड़ने के लिए तुली खड़ी थी, या सारा या अहमद, अब अगर लड़के का लेंगे हम तो तुला खड़ा था। ठीक है ना, वो तो लड़ने के लिए तुला खड़ा था, और जैसे ही मैंने बात की वो लड़ पड़ा। ठीक है, आप अपनी अकल से भी कुछ बना सकते हैं। पानी फेर देना, पानी फेर देना, तहस नहस कर देना। ठीक है, अहमद ने हारिस की कोशिशों पर पानी फेर दिया, यानी कि उसकी कोशिश को नाकाम कर दिया, उसकी कोशिश को कामयाब होने नहीं दिया। फिर रगे हमियत का फड़कना, रगे हमियत का फड़कना यानी गैरत का जाग जाना। ठीक है, जब आप ऐसा जुमला बना सकते हैं जैसे कि किसी की गैरत जाग गई। ठीक है, सोच के बनाइए कि जब अहमद ने अली को गाली दी तो अली की रगे हमियत फड़क पड़ी। सही है, उसकी गैरत जाग गई, और वो जाहिर जवाब में वो भी तो कभी जो सिर्फ जुमला बनाना है, मैं इतने समझाना नहीं है, सिर्फ जुमला ही बनाना है। ठीक है, तो इसका समझ में आ गया बच्चों आप लोगों को। जो अल्फाज जुमले भी हमने कर लिए, अल्फाज मायने भी हमने कर लिए, मरकज़ी ख़याल भी कर लिया। ठीक है, अच्छा 4 देखिए, इस नज़म के पहले हिस्से में ख़तरों की आपस की बातचीत और ख़यालात लिखे गए हैं। इन ख़यालात को अपने अल्फाज में तहरीर कीजिए। ठीक है, अब पहला हिस्सा देखिए नज़म का, यानी कि पहला बंद, पहला हिस्सा या पहला बंद। घनघोर घटा तुली खड़ी थी, हर बूंद अभी नहीं पड़ी थी, हर ख़तरे के दिल में था ये ख़तरा, नाचीज़ में गरीब ख़तरा, तर मुझसे किसका लब ना होगा, मैं और की हूँ ना आप जोगा। क्या खेत की मैं बुझाऊँगा प्यास, अपनी ही करूँगा सत्यानाश, आती है बरसने से मुझे शर्म, मिट्टी पत्थर तमाम है गरम, खाली हाथों से क्या सखावत, फीकी बातों में क्या हलावत। तो ये जो ख़तरे हैं वो आपस में जो बातचीत कर रहे हैं उसको आपने अपने लफ्ज़ों में करके लिखना है। पिछली क्लास में मैंने आपको पूरा समझाया था, इसका पूरा मफ़हूम वजाहत की थी, तो उससे मदद लेते हुए आप ये पूरा करेंगे। इंशाल्लाह बाकी काम हम अगली क्लास में करेंगे। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।